बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन का आज 19 दिसंबर है और दिन है मंगल का। नवाज शरीफ पाकिस्तान आकर बहुत बुरे तरीके से फंस गए हैं। ये दावे गुज़िश्ता कई दिनों से किए जा रहे थे। पाकिस्तान के बड़े बड़े सहाफ़ी ये दावे कर रहे थे कि नवाज शरीफ पाकिस्तान आकर बहुत बुरे तरीके से फंस चुके हैं। पाकिस्तान के बड़े सहाफ़ी ये खबर दे रहे थे कि खुद नवाज शरीफ को इस बात का अंदाज़ा हो चुका है कि उन्होंने पाकिस्तान आकर बहुत बड़ी गलती कर दी। पिछले 24 घंटों के अंदर 3 खबरों ने इन तमाम तर दावों की तस्दीक कर दी है। नवाज शरीफ की गिरफ्तारी के लिए पहला एक्शन ले लिया गया। मैं अक्सर अपनी वीडियोस में यह बात करता हूं कि पाकिस्तानी सियासत में जो कुछ नजर आ रहा होता है दरअसल वो होता नहीं है। होता वो है जो पसे पर्दा चल रहा होता है। यानी पाकिस्तानी सियासत में जो पर्दे के पीछे तय किया जाता है होता वही कुछ है। क्या नवाज शरीफ दोबारा गिरफ्तार होने जा रहे हैं? नवाज शरीफ के केसेस दोबारा खुलने जा रहे हैं? नवाज शरीफ जेल जाएंगे या लंदन जाएंगे? इस हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स पिछले 24 घंटों के अंदर शहर इख्तिदार में हुई है। तमाम तर तफसीलात मैं आपको बता देता हूं। देखिए, पहली इंपॉर्टेंट बात तो यह है कि नवाज शरीफ के केसेस जिस तरीके से खत्म हुए, सबको इस बात का यकीन है कि अगर नून लीग को हुकूमत ना दी गई, अगर नवाज शरीफ को वजीर आजम ना बनाया गया, तो ये तमाम तर केसेस जितनी जल्दी खत्म हुए हैं, जितनी जल्दी बंद हुए हैं, उतनी ही जल्दी ये तमाम तर केसेस खुल जाएंगे। यानी पिछले 16 माह के अंदर शहबाज शरीफ समेत मुस्लिम लीग नून की क्यादत के केसेस जितनी जल्दी अदालतों ने बंद किए, अगर नून लीग की हुकूमत ना आई तो ये तमाम तर केसेस दोबारा खुल जाएंगे। पिछले 24 घंटों के अंदर नवाज शरीफ के केसेस खुलने के हवाले से कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स हुई हैं। पाकिस्तान की सियासत में अचानक हवाओं का रुख तब्दील होता है और यूं लग रहा है कि नवाज शरीफ के लिए हवाओं का रुख तब्दील हो चुका है। नून लीग के साथ बहुत बड़ा हाथ हो गया है। इस हवाले से 3 खबरों ने नवाज शरीफ की गिरफ्तारी की तस्दीक कर दी है। देखिए, मैं अक्सर ये बात करता हूं कि ताकतवर इदारे कभी भी आखिरी नंबर के घोड़े पर मेहनत नहीं करते, वो हमेशा पहले नंबर के घोड़े पर मेहनत करते हैं। नवाज शरीफ आखिरी नंबर का घोड़ा साबित हुए हैं। 3 खबरों से इस तमाम तर डेवलपमेंट्स का अंदाजा लगाया जा सकता है। पहली इंपॉर्टेंट खबर यह है कि सरफराज बुगटी, निगरान वजीर दाखिला, जो शहबाज शरीफ की हुकूमत खत्म होने के बाद निगरान वजीर दाखिला बने थे, कुछ दिन पहले उन्होंने रिजाइन दिया। जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया था कि इलेक्शन शेड्यूल का ऐलान किया जाए, 8 फरवरी 2024 को इंतखाबात यकीनी बनाए जाए, उस दिन निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने रिजाइन कर दिया था। और उसी दिन ये खबरें गर्दिश कर रही थी कि निगरान वजीर दाखिला मुस्लिम लीग नून में शामिल होने जा रहे हैं। 21 अक्टूबर को जिस दिन नवाज शरीफ पाकिस्तान आए थे, तब एक माहौल था कि नवाज शरीफ चौथी दफा वजीर आजम बनने आए हैं। नवाज शरीफ को अब हर सूरत में वजीर आजम बनाया जाएगा। बड़े बड़े लोग जो हैं वो नून लीग को ज्वाइन करेंगे। वो तमाम सियासी जमातें जो किसी ना किसी इशारे की बुनियाद पर अपने फैसले करती हैं कि उन्होंने किसके साथ इत्तेहाद करना है, किसके साथ नहीं इत्तेहाद करना, वो तमाम तर सियासी जमातें नून लीग के साथ इत्तेहाद करेंगी। पहला ख्याल यह था कि सरफराज बुगटी नून लीग को ज्वाइन करेंगे। कल सरफराज बुगटी ने बलूचिस्तान में जलसा करते हुए यह ऐलान किया कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में जा रहे हैं। दूसरी खबर है मुस्लिम लीग काफ के हवाले से। मुस्लिम लीग काफ, हम सबको पता, सब जानते हैं कि मुस्लिम लीग काफ अपने तई कोई फैसला नहीं कर सकती। यानी चौधरी शुजात हुसैन और उनकी जो मुस्लिम लीग काफ है, सालेक हुसैन ने मुस्लिम लीग नून के साथ सीट एडजस्टमेंट की तरदीद कर दी। यानी वो जो खबरें चल रही थी कि नून लीग और काफ लीग का पंजाब में इत्तेहाद होगा, सालेक हुसैन जो शुजात हुसैन साहब के साहबजादे हैं, उन्होंने तरदीद कर दी कि जनाब कोई नून लीग के साथ इत्तेहाद नहीं होगा। तीसरी खबर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एमक्यूएम, यानी वो एमक्यूएम जिनके बारे में बच्चे बच्चे को पता है कि एमक्यूएम ने ना कभी कोई अपनी मर्जी से फैसला किया, ना वो आइंदा कभी कोई अपनी मर्जी से फैसला करेंगे। वो एमक्यूएम की जानिब से जो है वो तरदीद कर दी गई कि मुस्लिम लीग नून के साथ कोई सीट एडजस्टमेंट नहीं हो रही। यानी एमक्यूएम जैसी जमात अगर नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट या इत्तेहाद नहीं कर रही, तो आप अंदाजा कर लीजिए कि आइंदा आने वाले इंतखाबात में नून लीग की पोजीशन क्या होगी। निगरान वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने नून लीग को ज्वाइन नहीं किया, पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर लिया। काफ लीग नून लीग के साथ इत्तेहाद नहीं करी, सीट एडजस्टमेंट नहीं करी। एमक्यूएम नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट नहीं करी। इन 3 खबरों ने
یہ تصدیق کر دی کہ نواز شریف کے حوالے سے جو دعوے کیے جا رہے تھے، نواز شریف کے حوالے سے جو خبریں شہر اقتدار میں گردش کر رہی تھی کہ نواز شریف پاکستان آ کر بہت برے طریقے سے پھنس چکے ہیں، ان 3 خبروں نے ان تمام تر دعووں کی تصدیق کر دی۔ دیکھیے بڑا سمپل معاملہ ہے، نواز شریف آخری نمبر کے گھوڑے ہیں، حالانکہ ان کے لیے تمام تر چیزیں مینج کی گئی، حالانکہ ان کو پلیٹ میں رکھ کر تمام تر چیزیں دی گئی، عدالتی عملہ اسلام آباد ایئرپورٹ پر پہنچ گیا ان کے بائیو میٹرک لینے کے لیے، تمام تر چیزیں میڈیا نیریٹو تمام ان کو پلیٹ میں سجا کر رکھا دیا گیا، لیکن نواز شریف اتنے نالائق نکلے کہ ابھی تک عوامی پاپولیرٹی حاصل نہیں کر سکے۔ یعنی جو کچھ نواز شریف کو دیا گیا پچھلے تقریباً 1-1.5 مہینے کے اندر، نواز شریف کے لیے جس طریقے سے چیزیں مینج کی گئی، پاکستانی سیاست میں شاید کبھی کسی سیاستدان کو پلیٹ میں رکھ کے اتنی آسانی سے چیزیں نہ دی گئی ہوں۔ لیکن نواز شریف 21 اکتوبر کو پاکستان آتے ہیں، آج 19 دسمبر ہے، 2 مہینے ہونے والے ہیں، ایک جلسہ کیا گیا نواز شریف کی جانب سے، 21 اکتوبر والے دن ایک جلسہ کیا گیا، اور وہ جلسہ کتنا بڑا تھا وہ بھی آپ نے دیکھ لیا ہے۔ نہ کوئی نون لیگ کے پاس نیریٹو ہے، نہ نون لیگ کو کوئی جوائن کرنا چاہتا ہے، نہ نون لیگ بڑے جلسے کر سکی، نہ عوامی پاپولیرٹی حاصل کر سکی۔ اس تمام تر صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہی کہیں نہ کہیں بند کمرے کے اندر یہ فیصلہ ہوا ہے کہ نون لیگ میں لوگوں کو بھیجنے کے بجائے بہت بہتر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو سٹرونگ کیا جائے، پاکستان پیپلز پارٹی کو تگڑا کیا جائے۔ دیکھیے عمران خان کی جو پاپولیرٹی ہے، تحریک انصاف کی جو پاپولیرٹی ہے، وہ اپنی جگہ ہے۔ 8 فروری 2024 کے انتخابات کے نتائج کیا ہوں گے، یہ پاکستان تحریک انصاف کا آن لائن جلسہ سب کچھ بتا رہا ہے۔ تمام تر سرویز، تمام تر الیکشن کا ماحول دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ عمران خان بڑی آسانی سے حکومت بنا لیں گے۔ نواز شریف کو جس مقصد کے لیے پاکستان لایا گیا تھا وہ اس مقصد پر کامیاب نہیں ہو سکے۔ نواز شریف عوامی مقبولیت حاصل نہیں کر سکے، حالانکہ ان کو بہت زیادہ سپورٹ ملا، ان کو بڑی زیادہ مدد دی گئی کہ کسی طریقے سے نواز شریف جو ہے وہ اپنا بیانیہ لوگوں کے سامنے رکھ سکیں، لوگ ان کا بیانیہ اڈاپٹ کر سکیں، ایکسیپٹ کر سکیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے تمام تر بند کمروں میں بیٹھے ہوئے طاقتور لوگوں کو یہ سمجھ آ چکی ہے کہ نواز شریف اب ہسٹری ہو چکے ہیں، نواز شریف کی پاکستانی سیاست میں شاید اب کوئی جگہ نہیں ہے۔ اسی وجہ سے 24 گھنٹے ہو چکے ہیں یہ خبر چلتے ہوئے کہ نواز شریف کے کیسز دوبارہ اوپن ہوں گے، نواز شریف لندن جائیں گے یا جیل جائیں گے۔ یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ نواز شریف کی گرفتاری ہوگی، یعنی اگر نواز شریف یا نون لیگ کو حکومت نہیں ملتی تو نواز شریف پاکستان میں رہ نہیں سکتے۔ یہ بات تو 100% کنفرم ہے کہ اگر نواز شریف یا نون لیگ کو حکومت نہیں ملے گی تو ان تمام تر لوگوں کا ٹھکانہ دوبارہ جیل ہوگا۔ جس طریقے سے ان کے کیسز ختم ہوئے، جس طریقے سے ان کو دھڑا دھڑ ریلیف دیا، اسی طریقے سے واپس کیسز اوپن ہوں گے۔ پاکستانی سیاست میں یہی کچھ ہوتا ہے۔ نواز شریف کو ہر گزرتے دن کے ساتھ دھچکا لگتا جا رہا ہے، نون لیگ کے ساتھ بہت بڑا ہاتھ ہو گیا ہے، کیونکہ نواز شریف کو اب اس بات کا یقین ہو چکا ہے کہ پاکستان آ کر انہوں نے بہت بڑی غلطی کر دی۔ جو ان کے ساتھ وعدہ یا کمٹمنٹ ہوئی تھی وہ اسی بنیاد پر ہوئی تھی کہ نواز شریف پاکستان آ کر عوامی مقبولیت حاصل کریں گے، کچھ سپورٹ وہاں سے ملے گی، کچھ نواز شریف خود جو ہے وہ اپنی عوامی پاپولیرٹی دکھائیں گے۔ لیکن آج 2 مہینے گزر جانے کے بعد اگر نواز شریف کی پاپولیرٹی کا لیول یہ ہے کہ 2 مہینے میں ایک جلسہ کیا گیا، کوئی ابھی عوامی اپیرنس نہیں دی گئی، تو آپ اندازہ کر لیجئے کہ نواز شریف کا مستقبل کیا ہے۔ آخری نمبر کے گھوڑے کے اوپر کوئی بندہ محنت نہیں کرتا، جو پہلے نمبر کا گھوڑا ہوتا ہے اسی کے اوپر محنت کی جاتی ہے۔ میں آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔